अत्तत इस्समा वहक्क लहा अन तुअत्तत। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अत्तत इस्समा, आसमान की चिरचिराहटें निकल रही हैं। जैसे चारपाई पे बैठने से आवाज़ निकलती है ना, चारपाई की वज़न की वजह से, फरिश्तों के वज़न की वजह से आसमान की चिरचिराहटें आ रही हैं। 70,000 फरिश्ता बैतुल मामूर में एक दफ़ा नमाज पढ़ता है तो क़यामत तक उसकी दोबारा बारी नहीं आती। तादाद इतनी है। और ताकत का अंदाज़ा अगर आप लगाना चाहते हैं तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, मैंने जिब्रील अमीन को पूरी ज़िंदगी 2 दफ़ा असली शक्ल में देखा है। एक जब पहली वही लेके आए थे और दूसरा जब मुझे मिराज पे लेके गए थे। वलहु सित्तु मिअति जनाह, जिब्रील का 600 पर था, उसने सिर्फ 2 खोले हुए थे। उसका एक पर मशरक को लग रहा था, दूसरा मगरिब को लग रहा था। वलक़द रआहु बिल उफ़ुक़िल मुबीन, उसके इस पर की वजह से आसमान का कोई हिस्सा ही नजर नहीं आ रहा था। ये उसने 2 पर खोले हैं, अगर वो 600 पर खोलेगा, कोई अंदाज़ा हमें हुआ? मैंने बात का आगाज़ इसलिए यहाँ से किया है, इतनी ताकतों वाले फरिश्ते, इतनी तादाद वाले फरिश्ते, वो चाहे ना तो वो कौम लूत, अल्लाह मुआफ़ फरमाए इस अमल से, लड़के लड़कों से बुरा अमल करते हैं। सैयदना लूत अलैहिस्सलाम रोक रोक के वो बाज नहीं आए। आखिरकार फरिश्ते ने अपनी उंगली पे पूरी बस्ती को उठाया। हम लोगों ने इलाके देखे, शेख साहब ने भी देखा, पहाड़ों समेत, वादियों समेत, इंसानों समेत, मखलूकात समेत, यूं करके ज़मीन से उठाया है उस बस्ती को। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया आसमानों के इतना करीब कर दिया था कि उस बस्ती के कुत्ते के भौंकने की आवाज़ें आसमान वालों ने सुन ली थी। वहां से पलट के फेंका है उसने नीचे उस बस्ती को। व अमतरना अलैहिम मतरन, और ऊपर से पत्थरों की बारिश करें। ताकत का अंदाजा हम नहीं लगा सकते। बल्कि एक और हदीस, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया आज़ीन अली रब्बी अन अतहद्दस बिमलकिन मिन हमलतिल अर्श, अल्लाह ताला ने मुझे कहा है कि मेरे बंदों को मेरे एक फरिश्ते के बारे में बतला दो। कौन है वो फरिश्ता? वो रब ताला के अर्श को उठा के खड़ा है। 4 फरिश्तों ने अल्लाह के अर्श को पकड़ा हुआ है। हर फरिश्ता उनमें से ऐसा है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मा बैन शुम्हति उज़ुनैहि इला अतिकैहि मसीरत 700 आम, उस फरिश्ते के कान की लौ से लेकर कंधे तक का फासला 700 साल का है। जो अल्लाह के अर्श को पकड़ के खड़ा है, उसकी जिसामत क्या है, उसकी हैबत क्या है, उसकी ताकत क्या है। ये दुनिया का सारा निज़ाम अल्लाह फरिश्तों से चलवा रहे हैं। पहाड़ों पे फरिश्ता, बारिशों पे फरिश्ता, रोज़ी पे फरिश्ता, फरिश्तों की ड्यूटी हैं। वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब ताइफ की वादी में आपको पत्थर पड़े,
سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ سے پوچھا تھا کہ آپ کی زندگی میں سب سے بھاری دن کون سا پڑا ہے آپ پہ؟ تو آپ نے فرمایا جس دن طائف والوں نے مجھے پتھر مارے تھے، میں کچھ سوچ کے گیا تھا، آگے سے کچھ ہوا، آپ کے سر مبارک سے خون نکل کے جوتوں پہ آ رہا ہے، اور جدھر کو میرے آقا کا منہ آیا آپ ادھر ہی نکل گئے۔ غشی کی سی کیفیت ہوئی۔ آپ کے ایک صحابی ساتھ ہیں، تو کہتے ہیں آسمان سے آواز آئی، آواز یہ تھی انا ملک الجبال، میں وہ فرشتہ ہوں کہ جس کی ڈیوٹی پہاڑوں پہ لگی ہوئی ہے۔ اس قوم کے رویے نے مجھے برداشت سے باہر کر دیا ہے، صرف آپ کی اجازت چاہیے، اطبق علیہم بین الاخشبین، میں نے پکڑ کے پہاڑوں کو یوں کرنا ہے اور بستی پوری راکھ بنا دوں۔ طاقت بہت ہے، ان کی طاقت کا کوئی اندازہ ہی نہیں ہے، لیکن جو بات میں آپ سے کرنا چاہتا ہوں، اتنی طاقتوں کے باوجود فرشتوں میں اللہ احکم الحاکمین کی نافرمانی کا تصور بھی نہیں۔ لا یعصون اللہ ما امرہم، آپ نے فرمایا میں نے جس فرشتے کو قیام میں دیکھا ہے، وہ جب سے پیدا ہوا وہ قیام میں اپنے رب کی حمد و ثنا کر رہا ہے، وہ قیامت تک قیام میں کھڑا رہے گا، وہ جھکے گا نہیں، رکوع نہیں جائے گا، اور رکوع میں اپنے رب کی عبادت کرنے والا قیامت تک رکوع سے اٹھے گا ہی نہیں، اور سجدے میں گرا ہوا سجدے سے سر نہیں اٹھائے گا۔ میرے میں اور آپ میں گناہ کرنے کی جرت کہاں سے آئی ہے؟ وہ فرشتے جن کی طاقتیں ابھی آپ سن رہے ہیں، بلکہ آپ نے نام سنا ہے اسرافیل، اس فرشتے کو رب تعالیٰ نے صرف ایک مقصد کے لیے پیدا کیا ہے بس، اور وہ مقصد کیا ہے؟ اس نے قیامت کے قریب ایک آواز نکالنی ہے، پھونک مارنا ہے، وَنُفِخَ فِي الصُّورِ، وہ جو بوق ہوتا ہے جس میں منہ پہ لگا کے وہ بجاتے ہیں، اردو میں پتہ نہیں اسے کیا کہتے ہیں، قرآن مجید میں اس کو سور کہا گیا، حدیثوں میں بوق کہا گیا، یہ باجا سا جو ہوتا ہے، بس رب تعالیٰ نے اسے پیدا ہی اس لیے کیا ہے، اس کا ایک ہی کام ہے، پیدا ہونے کے مقصد ایک ہی ہے، اور وہ یہ ہے کہ اس نے قیامت کے قریب اس بوق میں پھونک مارنا ہے، اور اس سے ایسی آواز پیدا ہوگی کہ دنیا کے سارے لوگوں کے دل پھٹ جائیں گے۔